तफसीलात में नहीं जाऊंगा, खुद गौर करो। एक हदीस शरीफ में है कि कुल्ले कबिदिन अजरुन, ऐसे कुछ अल्फाज है कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर तर जिगर में अजर है। मतलब हर जान में अजर है, इसमें जान है, उसके साथ रहम करने में सवाब है। कलमा शरीफ का जिक्र किए, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। महबूब गज़नवी की बात आ गई थी, तो वो बादशाह महमूद गज़नवी बहुत बड़े बादशाह थे। एक दिन शहर में घूमने निकले गज़नी के अंदर। जब बादशाह निकले तो पूरा लाल लश्कर, दरबारी, अमीर, वजीर, रईस, पहरेदार, सब साथ में, पूरा दरबार निकल गया बादशाह के साथ। एक जगह बादशाह के हाथी पे सच्चे मोतियों का संदूक रखा था, वो गिर गया, खुल गया या टूट गया, मोती बिखर गए। बादशाह बड़े सखी थे, बड़े जव्वाद थे, उन्होंने हुक्म दिया कि जो संदूक गिर गया, मोती बिखर गए, अब वो हम उन्हें नहीं वापस लेंगे, जिससे जितने मोती बटोर में उन्हें बटोर लो। समझे? ये जो मुंह से निकली तो जितने साथी थे सब बादशाह के, सब मोतियों पर टूट पड़े, टूटे पड़े होंगे, अपना होते अपना भी टूट पड़ते। क्यों? सही बताओ, चूकते ना? अरे तुम हम मौलवी भी टूट पड़ते। मौलवी का मामला ऐसे चल रहा है आजकल। हम जैसे की बात भी बड़ी अजीब चल रही है। परसों मेरे पास एक इमाम साहब आए थे मस्जिद के, समझे, और मुझसे मशवरा कर रहे थे, कुछ शायरी किताब लिखी है, कंपोजिंग कराना, तो किससे कराऊँ, आप कहाँ कराते हैं? तो मैंने एक बता दिया। तो मैंने ये भी कहा कि भैया ये नाम तो बता दे रहा हूँ, तो मैं नंबर भी दे दे रहा हूँ, मगर मामला आजकल दुनिया बहुत वैसी चल रही है, मैं तो झेले हुए हूँ। पहले पैसा ले लेती तो और काम ले लेती, परेशान करती। तो सभी का हाल चल रहा है इस टाइम, बहुत कम ही लोग बचे हुए हैं हर काम, हर वक्त। मतलब कमाई पे ध्यान नहीं, काम पे ध्यान नहीं है, कमाई पे ध्यान है। तो मैंने कहा मुझे फोन मत करिए, तुम परेशान करोगे, वो ऐसा कर रहे हैं कि पैसे लिए, इतना टाइम हो गया, नंबर ले ले रहा हूँ मैं तुम्हें। मैंने साफ साफ बात कही, समझे। तो मैंने कहा कि आजकल ये सभी का हाल ऐसे ही चल रहा है। मैंने कहा एक इमाम साहब के बारे में सुना है, गरीब आदमी का निकाह पढ़ा था, कैसे कैसे निकाह हुआ, उससे कह रहे 5,000 रुपये लाओ। तो इमाम साहब बोले कि हजरत वो बाजे में इतना खर्चा करता है, ढोल में इतना करता है, उसमें इतना खर्चा करता है, कंपनी लाती है, क्या क्या सामान लगे मुझे। इमाम साहब मतलब उसकी मैन का ये सब गलत बातें हैं। वो कंपनी में करे, रंडीबाजी में करे, उसको वो जाने। हम मौलवी हैं, हमें तो अपना किरदार पेश करना चाहिए। ये नहीं है कि वो हराम तरीके से हराम काम कर रहा है तो उसके लिए डकैती डालना हमारा जायज हो गया। अगर कोई आदमी शराब पीता हो तो उसके घर पे डकैती डालना हमें जायज है कि शराब पीता है तो हम भी लूटेंगे उसको, हमारा काम नहीं है। बेशक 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 बेशक। एक जगह तो ऐलान करा गया कि जो बारात में बाजा लाएगा उसके निकाह में 10,000 लिए जाएंगे, और जो बाजा नहीं लाएगा तो उसको 2,000 लिए जाएंगे, 5,000 लिए जाएंगे। ये मौलवी कर रहे हैं काम, ऐलान हुआ। मैंने कहा अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि 10,000 रुपये हजरत को दे दे तो बाजा जायज हो गया। मतलब बाजे के जवाब का सर्टिफिकेट इशू, छुट्टी, हमें 10,000 दे दे और खूब बाजा बजाओ। ये मतलब तो हुआ इसका। इसको समझाओ कि भाई ये काम मत किया करो। ये मतलब थोड़ी है कि वो ये कायदा है हम उसको लूटेंगे, गरीब आदमी। पब्लिक तो पब्लिक ही होती है। एक बात और सुन लो, अगर ये आवाम इनमें कमी ना होती, आवाम तो कहलाते हैं, हम खवास कहला रहे हैं। हम स्टेज पे बैठे हैं, ये नीचे बैठी है पब्लिक। क्यों बैठी है नीचे? क्यों आवाम कहलाती है, क्यों पब्लिक कहलाती है, क्यों ये जाहिल कहलाते हैं, क्यों अनपढ़ कहलाते हैं? बात ये है कि वो कहलाते इसलिए उनमें कुछ कमियां ना होती तो वो ऐसे क्यों कहलाते। एक आलिम का काम, मैंने तो इल्म की तारीफ में ये भी समझा कि आलिम का काम जाहिलों की जहालत पर सब्र कर लेना, ये सबसे बड़ा इल्म, और मोहब्बत के साथ उनको तंबीह करना, अखलाक के साथ उनकी बुराइयों को दूर करना,
इसी को इल्म कहते हैं। और उस रास्ते में कोई बदतमीजी भी हमारे साथ करें तो हमारे दिल को गहरा होना चाहिए, हमें आली दर्श होना चाहिए, हमारे सीने चौड़े होना चाहिए, गालियां सुनने की भी हिम्मत होना चाहिए। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती तक़ीर अहमद साहब क़िबला, मज़हब इस्लाम, मसलक आला हज़रत, उलमाए अहले सुन्नत। गर आए कसे सगे गजीदा सगराना तवाए बद गजीदन। ये किसके लिए है? ये तो किसके लिए है? हैं? तकदीर लेके चलता हूँ, कहीं ये पहुँच जाती है, कहीं अल्लाह ताला कबूल फरमाए। बात ये आ गई थी कि अपना लोग भी होते तब भी मोतियों को छोड़ते नहीं, हम भी नहीं छोड़ते। तो समझ रहे हो, हजरत छोड़ते थे, हजरतों का ही मामला ऐसे नहीं। मुकद्दरों को देखो, शायरों को देखो, हम सब ऐसी हो गए, मैं भी ऐसी हो गया। अल्लाह ताला माफ़ करे, तौफीक दे, हिदायत दे। हाँ, लिपट पड़े सब। जो वजीर थे मालदार थे, वजीर तो बड़े बड़े मालदार होंगे, वो तक मोती बटोरने लगे। तो कि ये मालदारी इतनी खतरनाक चीज़ है कि जितनी बढ़ती है उतनी और दुनिया से मोहब्बत और बढ़ जाती है उसकी। क्या बीमारी? ये नहीं है कि मालदार हो गया तो लाभ, मुझे क्या ज़रूरत है ना, और ज़्यादा बेईमानी करे। सूद लेगा मालदार, सूद कौन लेगा बोलो? गरीब ले लेगा सूद? अरे सूद वही तो लेगा जिसके पास देने को होगा, तो मालदार होता है सूद लेने वाला। अब मालदार होकर के भी हराम डकाल रहा है। बताइए आप कितनी बुरी चीज़ है दुनिया की। वो सोचो तुम कि घर भी है, मकान भी है, रहने की परेशानी नहीं, खाने की नहीं, कपड़े भी हैं, ब्याह शादी के खर्चे के पैसे भी हैं, जाड़ा गर्मी के आराम के लिए भी, फिर भी हराम ले रहा है, हेरा फेरी कर रहा है, बेईमानी कर रहा है, रिश्वत ले रहा है, सूद ले रहा है, हराम डकार रहा है। ये सब कुछ होते हुए भी कर रहा है। अब तुम अंदाजा लगाओ कि ये दुनिया क्या है। अब लिपट गए, वजीर भी डट पड़े, समझे। उसके बाद वो जो पैरा दे रहे थे बादशाह के सिपाही, वो भी पैरा छोड़ के मोतियों पे, बादशाह का जो हाथी हाँक रहा था पीलवान, वो भी हाथी गर्दन पे से गिरा तो सीधा मोतियों पे गिरा, वो भी समझे। बादशाह ने जब देखा, बादशाह मुस्कुराया कि देखो मुझे को भूल गई। अगर कोई दुश्मन इस टाइम दाएं बाएं से ताक ले, झाँक ले, तो कितना मौका उसको मुझे हमला कर देगा। पहरेदार से भूल गए मुझको है। बादशाह ने अपने हाथी खुद ही हाँका और वो छिलक गए सीना झपटी में। तो कोई चीज़ जब दुनिया जो होती लड़ाती है, जबर कमजोर से छीनता है। कहीं भी कोई चीज़ हो, कोई न्याज एक जगह तो न्याज बांटने में झगड़ा हो गया था। जलसे के बाद में जलसा बड़ा अच्छा हुआ, बाद में मिठाई बट रही थी, हमें घर में बैठा लिया, बड़े मारपीट शुरू हो गई। मैंने कहा क्या हुआ भैया, कैसा क्या हो रहा है? तो पता चला कि मिठाई बटने में मारपीट होगी गाँव में। किसी के बच्चों को नहीं मिली होगी, वो लड़ मरा। ये लतीफ़े नहीं है, सही बात है बता रहा हूँ। दुनिया लड़ाती है। इस दुनिया को अगर समझा किसी ने तो अल्लाह वालों नहीं समझा, इसको छोड़ दिया। शेख इब्राहिम आदम के पास एक बड़ा आदमी आया और नजराना पेश किया, सोने की अशरफियों की थैली। उन्होंने फरमाया कि ले जा, हम नहीं लेंगे। समझे आप, हम नंगो भूखो गरीबों का माल नहीं लेते। उसने कहा नंगा भूखा, मैं तो बहुत माल तजारती काफिले चल रहे हैं, मेरे बागात हैं, खेतियाँ हैं, गुलाम हैं, बादियाँ हैं, कनीज़ें हैं, मैं नहीं लूँगा। मुझे आपने गरीब कैसे कह दिया? ले लीजिए आप, बहुत मालदार हो। अच्छा ये बताओ तुझे और चाहिए कि नहीं? अब खेल गया। बोला चाहिए तो मुझे और अभी बहुत। बोला इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि इसीलिए मैं कह रहा हूँ तुम मोहताज है, क्योंकि तुझे और चाहिए। और हम जंगल से लकड़ियाँ काट के ला करके बेच करके उससे जो कुछ मिलता है, नानबाई की दुकान से रोटी ला के खा लेती हैं, और जो बचता है तो रात को उस टाइम सोती है कि जब औरों को खिला देती है, रखते ही नहीं है अपने पास कुछ। तो हमें कुछ चाहिए ही नहीं, हम हैं मालदार और तुझे चाहिए बहुत, तू है डंगा फक्कड़ मोहताज। भगा दिया।
کلمہ شریف کا ذکر کیجیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ بادشاہ ہاتھی ہاتھ کے دربار میں جب داخل ہوئے تو گھوم کے دیکھا تو پیچھے سے ایک غلام آ رہا تھا۔ دنیا کا معاملہ ہے ایسا، قرآن شریف میں بھی ہے، احضرت الانفس الشح، احضرت الانفس الشح، دل لالچ کے پھندے میں ہے، احضرت الانفس الشح۔ بادشاہ دربار میں داخل ہوئے، پیچھے گھوم کے دیکھا ایک غلام آ رہا تھا، اس کا نام تھا ایاز۔ بادشاہ نے پوچھا کہ تو کتنے موتی بٹول لایا؟ اس نے کہا کہ حضور سب کی نظر موتیوں کی طرف تھی، میری نظر موتیوں پر نہیں تھی بلکہ موتی والے پر تھی۔ سب نے موتیوں کا پیچھا پکڑا، میں موتی والے کے پیچھے لگ گیا، سب موتیوں میں لگے، میں موتی والے میں لگ گیا۔ میں آپ کے پیچھے پیچھے چلا آیا، آپ راضی ہیں تو موتی کیا بیچتے ہیں، آپ کے خزانے میں تو ایسے ہزاروں صندوق بھرے ہوئے ہیں، مجھے موتیوں کی ضرورت نہیں ہے، مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ فراق و وصل چے خواہی رضائے دوست طلب، فراق و وصل چے خواہی رضائے دوست طلب، کہ حیف باشد ازو جزو او تمنا ہے۔ اس سے اسی کو مانگو، یہ ہے فقیروں کا معاملہ۔ جنت تک کو نہیں مانگتے تھے، اتنے مرتبے والے کہتے تھے جنت ہمارے اللہ کے بیچ میں جنت بھی آڑ نہیں ہونا چاہیے۔ یہ لوگ وظیفے پڑھتے ہیں، طرح طرح کے وظیفے، اس کے لیے اس کے لیے اس کے لیے، حالانکہ جائز تو ہے، لیکن مرتبے والوں کا کام یہ ہے کہ وہ کوئی ذکر کرتے تھے تو صرف اللہ کا ذکر اللہ ہی کے لیے کرتے۔ بڑے بڑے مرتبہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالی عنہ کے پیر میں درد ہوا تو انہوں نے الحمد شریف پڑھ کے پھونک دی، درد ختم ہو گیا۔ تو غیب سے آواز آئی کہ تجھے شرم نہیں آتی، ہماری آیتوں کو اپنی دنیا کے لیے استعمال کرتا؟ تو اتنا روئے کہ ہچکی بن گئی، آج سے ایسا نہیں کروں گا۔ مگر یہ اونچے مرتبے والی بات ہے، اپنے لوگوں کے لیے تو بہت معاملہ کر رہا ہے، مگر جائز ہے، کوئی ناجائز نہیں ہے، ویسے وہ اونچے لوگوں والی بات ہے، جائز ہے، ناجائز نہیں۔ کلمہ شریف کا ذکر کیجیے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ مطلب جس سے ہو سکے وہ کرنا، اتنا دھیان رکھنا، ذکر پڑھو، آیتیں حدیثوں کے ذکر، تو کوئی دنیا کا مقصد پیش نظر مت رکھو، وہ تو اللہ دیکھ ہی گیا ہے نہیں؟ ہاں وہ دیکھ ہی رہا اللہ تعالیٰ۔ اگر ہو سکے تو مجھ سے ہی نہیں ہوا، اس لیے میں ڈرتے ڈرتے کہہ رہا ہوں تم سے، تھوڑا جھجک کے تمہارے کہہ رہا ہوں کہ میرا خود بھی عمل نہیں ہے نا اس بات پر، میں خود دنیا دار آدمی ہوں، ذرا سی پریشانی ہو جائے تو برداشت نہیں لگتا ہے جلدی سے پڑھ تو کچھ دعا کروں اللہ تعالیٰ سے، ہو سکے تو جس سے کرو بات، اللہ کا ذکر کس کے لیے؟ اللہ کا، کہ ہے باشد ازو جزو تمنا، ہے قابل افسوس بات ہے، اس سے اس کے علاوہ کچھ اور مانگنا، سمجھے؟ ایسا گما دے ان کی بلا میں خدا ہمیں، ڈھونڈا کریں پر اپنی خبر کو خبر نہ ہو۔ اذان کا ٹائم ہونے والا ہو، 12 ہوئے نہیں، چلو کچھ اور اللہ تعالیٰ قبول کر لے۔ وهو الموفق وهو الهادي المرشد، منه الثواب وإليه المرجع والمآب۔ تو بادشاہ کو آیات کا جواب پسند آیا، اور سویرے کو جب دربار لگا تو وزیر تو اپنے اپنے منصب کے حساب سے کرسیوں پر بیٹھے تھے، اور آیات جو تھے وہ بادشاہ کے برابر تخت پہ بیٹھا کرتے تھے۔ سبحان اللہ۔ بات کیا ہے؟ غلام جب وفادار ہو گیا تو
بادشاہ کے یہاں ایسا مقبول ہوا کہ برابر میں بیٹھنے لگا. مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بندے جب اللہ کے یہاں مقبول ہو جاتے ہیں تو پھر اللہ کی طرف سے یہ نعمت ملتی ہے کہ جہاں خدا کا ذکر ہوتا ہے وہاں ان کا بھی ذکر ہوتا ہے. محمود کے نئے وزیر ہوئے بڑے بڑے نامی، محمود غزنوی کے وزیر، سمجھے، کسی کا نام تک پتہ نہیں ہے، کتابوں میں ڈھونڈے تھے ملیں گے نام تاریخ کی. ایک نام شیخ سعدی نے گلستان میں ذکر کیا ہے، بزرگ مہر، وہ مجھے بھی یاد ہے، ورنہ کسی وزیر کا نام تک پتہ نہیں ہے. اور ایاز کا نام اتنا مشہور ہے، محمود و ایاز، محمود و ایاز، محمود و ایاز، جہاں دیکھو محمود و ایاز، محمود و ایاز. غلام نام جڑ گیا اس کا بادشاہ کے ساتھ، اب وزیروں کو لوگ بھول گئے. بات وہی ہے کہ وہ موتیوں میں لگے، میں موتی والے میں لگ گیا. ایک ایک صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا اور نہ کوئی بندہ نواز. محمود و ایاز، سمجھا؟ ہاں، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعام ملتا ہے. اذاں کیا جہاں دیکھو ایمان والو، پس ذکر حق ذکر ہے مصطفیٰ کا، کہ پہلے زبان حمد سے پاک کھولے تو پھر نام لے وہ حبیب خدا کا. اور ایسی انہی بزرگوں میں یہ ہمارے آپ کے سب کے پیران پیر غوث اعظم دستگیر، سبحان اللہ، ایسا ذکر ہوا، ایسا چرچا ہوا. ان کی تقریریں جو لکھی جو بات فرماتے تھے، بعض نصیحتیں، عجیب کلام ہے بھیا. شیخ عبدالحق محدث دہلوی جیسا عالم، محدث، فقیہ، صوفی، مفسر، محدث، فقیہ شیخ عبدالحق جیسا شخصیت لکھ رہی ہے تو ان کا کلام عقلوں سے ماورا ہے. اللہ اللہ، اعظم کے جو مواعظ لکھے ہوئے تقریر کرتے تھے ہر جمعے کو، قرآن کی وہ آیتیں جو خدا تبارک و تعالیٰ کے ذکر میں ہیں، اس کی قدرت و کبریائی اس کی حکمتوں میں ہیں، ان آیتوں کو ایسا پرویا ہوا ہے، ایسا پروتے ہیں، ایسے انداز سے فرماتے ہیں کہ عقلیں پڑھے لکھوں کی حیران رہ جاتی ہیں کہ یہ تو غوث اعظم کی زبان جو ہے یہ تو بالکل قرآن کی ترجمان ہے. تصوف کیا ہو رہا ہے، قرآن کا ترجمہ ہو رہا ہے. ان آیتوں کو ذکر و کبریائی اور قدرت و حکمت والی، کاریگری والی جو آیتیں ہیں ان کو اس انداز سے پٹ پڑوتے ہیں. بس اللہ ہی سمجھا، بڑا مرتبہ ہے، بڑی شان ہے. تو وہ شان ایسا بھی نہیں ہے کہ اس کو بتانے کی ضرورت ہے، وہ تو گھر گھر ہے، بولو ہے نہیں. غوث اعظم ایک ایسے پیر ہیں کہ انہیں پڑھے بھی جانتے ہیں، بے پڑھے بھی جانتے ہیں. پڑھے لکھوں میں دیکھو تو بھیا بڑے بڑے علم والے، بڑے بڑے مولانا ہوئے ہیں، وہ بھی غوث اعظم کے معاملے میں ایسے بچھے ہوئے ہیں. اعلیٰ حضرت جیسے لوگ، سمجھے آپ، شیخ عبدالحق محدث دہلوی جیسے لوگ اخبار الاختیار کے مقدمے میں لکھتے ہیں وہ میری آرزوؤں کا مرکز ہے بغداد شریف. سمجھا؟ اور ایک یہ کیا بولو، تب سے غوث اعظم کا زمانہ ہوا، اس کے بعد سے لے کر کے میرے خیال میں تو کوئی بڑے سے بڑا عالم، بڑے سے بڑا فقیر، صوفی، ولی ایسا نہیں ہوا ہے کہ جس کی زبان کو ان کا چرچا نہ رہا. چھا گئے. اور ادھر بے بڑوں میں دیکھو تو جاہل گوار گاؤں کے عورتیں، بچے، سمجھے، چھوٹے بڑے، عورتیں تک جان رہی ہیں، کسی کو جانے نہ جانے. بعض بات تو اتنے جاہل ملیں گے کہ خدا رسول کو بھی نہیں جانتے ہوں گے مگر غوث پاک کو نہیں. بڑے پیر صاحب کو، حالانکہ یہ ایک طرح کی جہالت ہے، سمجھا آپ. بلکہ خود اعلیٰ حضرت نے بھی تو لکھا ہے، ستم کوری وہابی رافضی، ستم کوری وہابی رافضی کی کہ ہندو تک تیرا قائل ہے یا غوث. واہ واہ واہ، سبحان اللہ. تیرا ذرہ مہ کامل ہے یا غوث، تیرا قطرہ یم سائل ہے یا غوث.